अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मरीम नवाज, मेरे साथ वसीम मलिक है और आपको FCR1 में खुश आमदीद। आज तारीख 3 अक्टूबर 2025 है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस पर डोगर राज इसलिए लगाया गया कि उन्होंने अपने ख़त के ज़रिए ISI और खुफिया एजेंसियों की अदालती अमूर में मुदाखलत को अफशा किया। आज इस बात की जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस पिछले 1.5 साल से मुसलसल कहते आ रहे हैं, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से दूसरी गवाही सामने आई है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट जजेस सीनियरिटी केस में जस्टिस नईम अख्तर अफगान और जस्टिस शकील अहमद का इख्तलाफी नोट जारी हुआ। उनकी तफसीली वजूहात जारी हुई और उसमें जो कुछ लिखा गया है वो अक्सरियती फैसले में भी होना चाहिए था, क्योंकि दोनों की बुनियाद एक ही है। अक्सरियती फैसले में भी वही कहा गया, अक़लियती में भी वही कहा गया, क्या मामला है, क्या मुद्दा है, और चीफ जस्टिस जनाब याया खान के लेट्स रीजॉइस को कैसे आज एड्रेस किया गया और उसका जवाब कैसे दिया गया, इसकी तफसीलात हम आपके साथ शेयर करेंगे। साथ ही हम ये भी बात करेंगे कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जज जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी ने आज एक कामयाबी समेटी है। सिंध हाई कोर्ट ने उनके हक में बड़ा फैसला दिया है, उसकी तफसीलात आपके साथ सामने रखेंगे। और साथ ही कि गुज़िश्ता रोज़ जस्टिस अमीनुद्दीन खान ने अवाम की राय, यानी अवाम के जो अपने हकीकी नुमाइंदों को चुनने का हक है, राइट ऑफ वोट, उससे मुतालिक मखसूस नशिस्तों का जो फैसला जारी किया वो, और फिर आज जारी होने वाले फैसले कैसे इस निज़ाम के एक साइड और दूसरी साइड को मुकम्मल तौर पर वाज़ेह करते हैं। तो वैसे टॉपिक्स बहुत ज़्यादा हैं, गुज़िश्ता रोज़ चूँकि हम वीडियो कर नहीं सके, तो आज जस्टिस नईम अख्तर अफगान और जस्टिस शकील अहमद ने एक नोट जारी किया। इस्लामाबाद हाई कोर्ट जजेस सीनियरिटी केस में वो नोट है और उसमें उन्होंने पहले ही ये वाज़ेह किया था कि वो बड़ा सख्त होगा, और वो जो 40 सफ़ात पर मुश्तमिल रीजंस है वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट बिलखसूस अदलिया के अंदर पिछले 1.5 साल में होने वाले हर वाक़ये की अक्कासी करता है। उन्होंने तो जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी के हवाले से कि उनको रास्ते से हटाने के लिए किया गया बड़ी डिक्लेरेशन दे दिया। अच्छा देखिए, आपने ना अभी इंट्रो के आगाज़ में कहा कि उन्होंने यानी इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जजेस ने अदलिया में मुदाखलत को अफशा किया। सिर्फ अफशा करना उनका जुर्म नहीं था, उनका जुर्म उससे बड़ा ये था कि उन्होंने ISI ऑपरेटिव्स को इनकार कैसे किया। उन्होंने इस मुल्क की मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट के मातहत खुफिया एजेंसियाँ उनके जो सियासी अज़ाइम हैं उनकी तकमील में उनका साथ क्यों नहीं दिया। तो आप चली जाइए 2023 से लेकर आज की तारीख़ तक, जब आपने कहा कि जस्टिस जहांगीरी को एक रिलीफ मिला है, कामयाबी सिंध हाई कोर्ट से उन्हें मिली है, तो तमाम इवेंट्स को बड़ी खूबसूरती से जस्टिस नईम अख्तर अफगान और जस्टिस शकील अहमद ने 40 सफ़ात में लिखा है। इसमें इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस का उस वक्त के अपने चीफ जस्टिस को ख़तूत लिखना, फिर 6 जजेस का ख़त मंजर आम पे आना, उस पर काजी फ़ायज़ ईसा ने जो सहूलतकारी की और उस सारे टाइम स्पैन में जो कुछ होता रहा उसकी पूरी टाइम लाइन है। और उसके बाद फिर जब इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जजेस का ट्रांसफ़र किया गया तो उस ट्रांसफ़र को इन जजेस ने कहा कि ये एक तो गैर आइनी है, आइन के आर्टिकल 200 के तहत मुस्तकिल ट्रांसफ़र नहीं हो सकता, मेलाफाइडी है, बदनीयती पर मबनी है। उसके साथ साथ उन्होंने ये कहा कि गैर ज़रूरी जल्दबाजी का मुजाहरा किया गया था। ये भी कहा कि जो मीनिंगफुल कंसल्टेशन है यानी बामानी मुशावरत वो नहीं की गई। 5 दिनों के अंदर तमाम तर प्रोसेस को कंप्लीट करके जजेस को लाया गया। वजह वो ये लिखते हैं कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस ने ख़त लिखा, और फिर वजह वो ये लिखते हैं कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जस्टिस सरफराज डोगर और उनके साथ 2 जजेस को इसलिए लाया गया कि जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी चीफ जस्टिस ना बन सके, और साथ ये भी कि इस्लामाबाद की मातहत अदलिया को कंट्रोल किया जा सके। ख़त के कुछ पहले जो हिस्से हैं, आल्दो के उसमें फैसले के पहले कुछ हिस्से हैं, आल्दो के उसमें जजेस के खतूत को रिप्रोड्यूस किया गया है। वो एक मुख्तसर सी टाइम लाइन है, वो मैं अगले हिस्से में आपके सामने रखता हूँ। मैं चाहता हूँ कि हम ओवरऑल 40 सफ़ात का एक रिव्यू जो है मुख्तसर वक्त में आवाम के सामने रखें। मगर हमें एक बात नहीं भूलनी चाहिए, 5 जजेस लाए गए, 3 जजेस लाए गए, 2 एडिशनल जजेस, टोटल 5 हो गए। इस्लामाबाद हाई कोर्ट फतह करना मकसद था। 5 जजेस को, छठे तो चलें रजू कर गए ना, जैसे सरबाब मोहम्मद ताहिर अहद वफा कर बैठे ओहदे की लालच में, लेकिन जो बाकी 5 जजेस थे उनको सबक सिखाना मकसूद था। उसके बावजूद भी आपकी पूरी रियासत, हम आगे बताएंगे कि प्रेसिडेंट का ऑफिस, प्राइम मिनिस्टर का ऑफिस, लॉ मिनिस्ट्री, चीफ जस्टिस पाकिस्तान का ऑफिस, चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट का ऑफिस, चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट का ऑफिस, चीफ जस्टिस बलूचिस्तान हाई कोर्ट का ऑफिस और चीफ जस्टिस सिंध हाई कोर्ट का ऑफिस, इतने ऑफिस, ये जब मैं गिने हैं 8-10 ऑफिस हैं, ये 3 दिनों में कैसे एक्टिव थे और सारे ही इंतज़ार फरमा रहे थे, और छुट्टी के रोज़ ये सारा कुछ कैसे हो रहा था वो भी लिखा गया। लेकिन अगर सिर्फ जस्टिस सलाहुद्दीन पंवर, जो कि आज इस फैसले में जो कुछ लिखा गया, जो हम अभी बता रहे हैं या आगे बताएंगे, मैंने ये केस जो है वो एक एक उसकी समात कवर की है। मेरे पास आज भी मेरी आर्काइव में जस्टिस सलाहुद्दीन पंवर की ऑब्जर्वेशंस मौजूद होंगी।
یہ جو معاملات لکھے گئے ہیں نا، ان کو انیشیٹ کرنے والے وہ تھے، سوالات اٹھانے والے وہ تھے، حکومتی وکلا کو مشکل میں ڈالنے والے وہ تھے، لیکن پھر عید کی چھٹیاں آتی ہیں، اس کے بعد جب بینچ آ کے بیٹھتا ہے تو جیسے صلاح الدین مکمل بدل چکے ہوتے ہیں، اور اب تو وہ اپنے اضافی نوٹ میں یہاں تک لکھ دیتے ہیں جو 2 دن پہلے جاری ہوا ہے کہ یہ ٹرانسفرز مفاد عامہ میں تھے۔ تو اگر وہ آئین اور قانون چلیں چھوڑ دیں، فیصلہ ہے جج کا، لیکن اگر وہ اپنے اسی سٹانس پر قائم رہتے جو کہ عید قربان سے پہلے ان کا کمرہ عدالت میں تھا، تو آج جسٹس سرفراز ڈوگر اسلام آباد ہائی کورٹ میں نہ ہوتے، چیف جسٹس نہ ہوتے، تبادلہ بھی انہوں نے کہا نا کہ مستقل نہیں ہے، بالکل، تو کسی صورت وہ کب تک رہتے، پریزیڈنٹ کی مرضی کے مطابق رہتے، لیکن چیف جسٹس نہ بنتے۔ اب میں کوئکلی آ جاتا ہوں، شروع انہوں نے جو کیا ہے نا، ایک تو چلیں انہوں نے اپنا فیصلہ مختصر ریپروڈیوس کیا، 3 ججز کا اکثریتی فیصلہ ریپروڈیوس کیا، اس کے بعد نا وہ 12 فروری 2023 کے اسلام آباد ہائی کورٹ کے 5 ججز کے خط پہ آتے ہیں۔ یہ بنیاد ہے، میں چاہتا ہوں کہ اس کو نا میں 1 منٹ میں آپ کے سامنے رکھوں، جس میں وہ کہتے ہیں کہ جسٹس بابر ستار، جسٹس طارق جہانگیری، جسٹس محسن اختر کیانی، جسٹس سردار اعجاز اسحاق، جسٹس ارباب محمد طاہر اور جسٹس سمن رفت، محسن اختر کیانی اس میں نہیں ہے، باقی 5 ججز ہیں۔ انہوں نے خط لکھا، کس کو خط لکھا؟ اس وقت کے چیف جسٹس عامر فاروق کو خط لکھا، اور اس میں کہا جناب کہ مداخلت ہو رہی ہے، اور مداخلت کہاں ہو رہی ہے؟ اس میں بتایا گیا کہ جسٹس طارق جہانگیری جو ہیں ان کو اپروچ کیا جا رہا ہے، اور اپروچ کرنے والے کون ہیں؟ سیکٹر کمانڈر آئی اسلام آباد اور ڈائریکٹر، اور میرے خیال میں وہاں لکھا ہوا ہے لفظ ڈائریکٹر جنرل انٹرنل ونگ ISI اور سیکٹر کمانڈر بلوچستان، کہ وہ ان کے رشتہ داروں کے ذریعے اپروچ کر رہے ہیں، پریشرائز کر رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ ہم سے ملیں، اور وہ کہتے ہیں کہ چونکہ اس وقت ان کی عدالت میں ایک زیر سماعت مقدمہ ہے جس کی سیاسی امپلیکیشنز ہیں، لہٰذا ہمیں بتائیں ہم اس معاملے کو ٹیکل کیسے کریں۔ دوسرا وہ لکھتے ہیں کہ جسٹس محسن اختر کیانی، ان کو بھی سیکٹر کمانڈر اسلام آباد کی جانب سے ملاقات کے لیے، ڈی جی انٹرنل ونگ ISI ان کو ملاقات کے لیے بلایا جا رہا ہے۔ پھر وہ لکھتے ہیں جسٹس ارباب محمد طاہر کہ ان کی کوئٹہ میں ان کے اثاثوں کی چھان بین ہو رہی ہے، ان کی فیملی کو پریشرائز کیا جا رہا ہے، اور وہ بھی وجہ وہ شروع ٹیرین وائٹ کیس تھا، وہاں سے پھر وہ کر کے پھر اگلا وہ ایک اور خط اس کا حوالہ دیتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ 10 مئی 2023 کو یہ خط ہے جو میں آپ کو بتایا، 12 مئی کو وہ پھر ایک اور خط لکھتے ہیں اپنے چیف جسٹس کو، اور کہتے ہیں کہ جو پچھلا خط ہے جس میں ہم نے آپ کو بتایا تھا، اس میں اب ہمیں بتائیں، ہم ایک فل کورٹ اجلاس بلاتے ہیں جس میں ہم بیٹھ کے کچھ چیزیں طے کر لیتے ہیں۔ پہلا وہ یہ تھا کہ اسلام آباد کی ضلعی عدلیہ کی نگرانی ہو، خود مختاری اور آزاد ہو، خفیہ ایجنسیوں کی جانب سے ضلعی عدلیہ کے کام میں مداخلت جو ہے، اور ضلعی عدلیہ کے بعض ارکان کی مالی شفافیت جو ہے اس پر بھی سوالات ہیں، اور بعض مقدمات جو ہیں وہ برسوں سے التوا کا شکار ہیں، اور کچھ سیاسی شخصیات سے متعلق بعض مقدمات کا غیر معمولی تیزی سے نپٹایا جانا ہے۔ پھر وہ کہتے ہیں کہ بینچز کی تشکیل اور دیگر معاملات جو ہیں یہ فل کورٹ اجلاس میں اجتماعی فیصلہ سازی سے ضروری ہے۔ آگے بڑھنے سے پہلے وسیم، یہ وہ ٹائم پیریڈ ہے، یہ وہ مئی 2023 ہے جب 9 مئی ہوا تھا، جب عمران خان کی پیشیاں روزانہ کے حساب سے اسلام آباد ہائی کورٹ میں اور ماتحت عدلیہ میں ہوا کرتی تھی، اور تب جب اسلام آباد ہائی کورٹ میں یا ماتحت عدلیہ میں عمران خان آیا کرتے تھے تو ججز کو پریشرائز کرنا، ان کی حاضریاں نہ لگانا، ان کو الاؤ نہ کرنا، ان کے مقدمات میں گرفتاری کی کوششیں کرنا، یہ سب کچھ اس وقت شامل تھا۔ تو ساری ریاستی مشینری ایکٹیو تھی، ابھی عمران خان اریسٹ نہیں ہوئے تھے، یہ اس زمانے کے خطوط ہیں۔ اس کے بعد 25 مارچ 2024 کا مشہور زمانہ 6 ججز کا خط، اس میں وہ پھر کہتے ہیں کہ انہوں نے سپریم جوڈیشل کونسل کو لکھا کہ ہم کیسے ریئیکٹ کریں، ہمیں بتایا جائے کوئی طریقہ کار۔ اس کے بعد قاضی کی پوری سہولت کاری، وہ سارے معاملے میں ہم رپورٹ کر چکے ہیں۔ پھر آگے وہ آ کے اس ٹائم لائن پہ آتے ہیں کہ جلد بازی کیسے کی گئی تھی، وہ ذرا آپ بتا دیں۔ جلد بازی کا وہ بتاتے ہیں کہ ودن 5 days، یعنی شروع ہوتا ہے معاملہ 28 جنوری سے 2025 اور ختم ہوتا ہے آ کے 1 فروری 2025 پہ، اور ان 5 دنوں کے اندر تمام تر سمریاں انیشیٹ ہوتی ہیں۔ لا منسٹری کو کہیں سے صدر مملکت کا جو ہے وہ حکم نہیں آتا کہ آپ یہ انیشیٹ کریں، وہ خود سے انیشیٹ کرتے ہیں، وہ بھیجتے ہیں اپروول کے لیے، پہلے وزیر اعظم کے جو انٹرنل اپروول ہے کہ ہمیں 3 جج لے کر آنے ہیں، پھر وہ بھیجتے ہیں ایک ہی دن کے اندر ان کو لاہور ہائی کورٹ کو بھیجتے ہیں 29 جنوری کو، لاہور ہائی کورٹ ان کو 31 جنوری کو اس بات پر کنسنٹ دے دیتا ہے کہ اور سیم ڈے سرفراز ڈوگر صاحب کنسنٹ دیتے ہیں کہ میں ٹرانسفر ہونا چاہتا ہوں، 29 2 دن بعد پھر عالیہ نیلم صاحبہ کنسنٹ دیتی ہیں کہ ٹھیک ہے۔ اچھا، لاہور ہائی کورٹ نے پھر بھی 2 دن لیے،
دلچسپ چیز جو ہے نا وہ سندھ ہائی کورٹ کی، اور دلچسپ چیز جو ہے وہ اسلام آباد ہائی کورٹ اور بلوچستان ہائی کورٹ کی ہے. سیم ڈے ٹرانسفر ہونے والے جج نے کنسنٹ دیا، اور سیم ڈے ان کے چیف جسٹس نے کنسنٹ دیا، اور سیم ڈے چیف جسٹس پاکستان نے کنسنٹ دیا. 1 فروری 2025 وہ دن جس دن رات 9 بجے چھٹی کے دن ہفتے کو یہ نوٹیفیکیشن جاری کیا گیا تھا ججز کی ٹرانسفر کا. اس دن کا وہ لکھتے ہیں کہ ہم نے اسی دن اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس عامر فاروق کو لکھا، انہوں نے کہا مجھے کوئی مسئلہ نہیں، جج ٹرانسفر کر دیں. اسی دن ہم نے مڑ کے چیف جسٹس پاکستان چیف جسٹس جناب یحییٰ خان کو لکھا، انہوں نے بھی کہا مجھے کوئی مسئلہ نہیں. اور جو اب یہاں پر آپ تضاد دیکھیں، یہ لکھنے پورا ریکارڈ جو ان کے سامنے پیش کیا گیا. جسٹس محمد علی مظہر کہتے ہیں کہ چیف جسٹس پاکستان کے مطابق جو رجسٹرار سے رپورٹ آئی تھی اس کے مطابق چیف جسٹس آف پاکستان سے باقاعدہ مشاورت کی گئی تھی، یعنی ان کو پتا تھا کہ کون کون سے ججز لائے جا رہے ہیں. مشاورت تو تھی نا. اب آپ ایسا تو نہ کیجیے، کنسرن کوارٹرز نے جب بتایا ہوگا کیسا کرنا ہے، تو اگر کوئی اسے مشاورت سمجھ بیٹھا ہے تو پھر اس کی کیا غلطی ہے؟ ایگزیکٹلی. اور پھر وہ کہتے ہیں کہ یہ جو غیر ضروری جلد بازی میں ججز کا ٹرانسفر کیا گیا، یہ اٹ سیلف اس پورے کے پورے پروسیس پر سوالیہ نشان اٹھاتا ہے. پھر وہ یہ کہتے ہیں کہ ثابت ہوتا ہے اس تمام تر جو ٹائم لائن ہے، اس کو لکھنے کے بعد جو خطوط کی آپ کو وسیم نے بتائی اور جو ٹائم لائن ججز کے ٹرانسفر کے لیے سمری انیسیشن کی بتائی، اس کے بعد جج صاحب اس پیراگراف کے آخر میں کہتے ہیں کہ ثابت ہوتا ہے کہ کوئی مفاد عامہ کے لیے ٹرانسفرز نہیں کیے گئے جو کہ درکار تھے، اور جو ٹرانسفرز کیے گئے وہ بظاہر اسلام آباد ہائی کورٹ کے سینئر جج جسٹس محسن اختر کیانی کو چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ بننے سے روکنے کے لیے کیا گیا اور ماتحت عدلیہ کو کنٹرول کرنے کے لیے کیا گیا. اور جسٹس سرفراز ڈوگر جب آ کر بیٹھے تو اس کے بعد وہ یہ بھی نوٹ کرتے ہیں کہ کیسے چیف جسٹس عامر فاروق نے سینیورٹی لسٹ جاری کی، کیسے ججز نے ریپریزنٹیشن دائر کی تو اس کو مسترد کیا، کیسے سینیورٹی لسٹ کے بعد جو ہے وہ تمام تر انتظامی کمیٹیاں جو ٹریبیونل تھا ماتحت عدلیہ کے لیے، اس سب کو ودن اے منتھ چیف جسٹس جب سرفراز ڈوگر قائم مقام چیف جسٹس بنے انہوں نے سب تبدیل کر دیا. پھر وہ یہ بھی لکھتے ہیں، یہیں پر بات نہیں رکتی وسیم، وہ یہ بھی لکھتے ہیں آگے بڑھ کر کہ جو اسلام آباد ہائی کورٹ ہے اس کو لے کر کے جو چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ کا پورا کنڈکٹ تھا، اس میں وہ کہتے ہیں کہ اگر اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر آپ کو 3 سیٹس فل کرنی تھی، اس کے لیے جو یہ ریزننگ دیتی ہے نا، ان کے سامنے اٹارنی جنرل نے کہا کہ رورل سندھ سے جی کوئی بندہ نہیں تھا تو اس لیے جسٹس خادم سومرو کو لایا گیا. وہ کہتے ہیں کہ آئین پاکستان کے اندر کہیں یہ تفریق نہیں لکھی کہ یہ صوبہ سندھ ہے تو صوبہ سندھ کا دیہی علاقہ الگ اور جو اس کا شہری علاقہ ہے وہ الگ ہے، نہ ہی ایسی تفریق پنجاب اور نہ ہی بلوچستان کے لیے ہے. تو پھر وہ لکھتے ہیں کہ سندھ اگر آئین پاکستان کی روح دیکھی جائے تو سندھ سے آلریڈی جسٹس سمن رفت امتیاز موجود تھی، لاہور سے آلریڈی یا پنجاب سے آلریڈی جسٹس بابر ستار موجود تھے، بلوچستان سے آلریڈی جسٹس ارباب محمد طاہر موجود تھے. اور اگر آپ کو لگتا ہے کہ آپ کو ان علاقوں کی نمائندگی کرنی تھی اسلام آباد ہائی کورٹ میں، تو اسلام آباد ہائی کورٹ کے ایڈیشنل ججز جس وقت لائے گئے تھے اس وقت اسلام آباد ہائی کورٹ میں 5 سیٹیں خالی تھیں اور صرف 2 کے اوپر جسٹس اعظم خان اور جسٹس انعام امین منہاس کو لایا گیا. 3 کے اوپر جو ریکمنڈیشن تھی وہ اسلام آباد کے ایک ایڈیشنل سیشن جج کی تھی، 2 ایڈیشنل سیشن ججز کی جن کو بلوچستان سے لایا گیا تھا اور وہ یہاں کی جوڈیشری میں ڈیزالو ہو گئے تھے. اگر آپ کو بلوچستان یا سندھ کی نمائندگی چاہیے تھی تو آپ براہ راست تقرری، اور ان کے نام آپ کے سامنے بھی تھے اور آپ نے انہیں ووٹ کر کے نہیں بنایا، آپ نے انہیں ووٹ ہی نہیں دیے. بینچ سینیورٹی پہ گیا نہیں ہے، مطلب بینچ کیا 2 رکنی جو ججز ہیں یہ سینیورٹی پہ نہیں گئے. انہوں نے کہا کہ جب ٹرانسفرز ہی غیر آئینی ہیں، انہوں نے کہا کہ اس میں بدنیتی ہے، اس میں شفافیت نہیں ہے، غیر ضروری جلد بازی ہے. اور پھر انہوں نے یہ کہا کہ آئین کا آرٹیکل 200 اس کی تشریح کرتے ہوئے کہا کہ یہ ٹرانسفرز مستقل نہیں ہیں، یہ عارضی نوعیت کے ہوتے ہیں. تو جب انہوں نے اس پورے پروسیس کو غیر آئینی کیا تو وہ سینیورٹی کی طرف نہیں گئے. مگر آپ داد دیجئے کہ جہاں اگین میں کہہ رہا ہوں ان 2 ججز کا، جسٹس نعیم اختر اقوان اور جسٹس شکیل احمد کا 40 صفحات کا اختلافی نوٹ جو کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز ٹرانسفر کیس میں آج جاری ہوا ہے، اس میں مئی 2023 سے جو اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز نے پہلے اپنے چیف جسٹس کو خط لکھا، ISI آپریٹیوز کی مداخلت کے حوالے سے بتایا اور کہا کہ سیکٹر کمانڈر اور ڈائریکٹر جنرل انٹرنل ونگ کس جج سے ملاقات کرنا چاہتے ہیں، جسٹس طارق جہانگیری، جسٹس محسن اختر کیانی اور جسٹس ارباب محمد طاہر کو کس طرح سے تھریٹ کیا جا رہا ہے، ہراساں کیا جا رہا ہے. پھر اگلا خط جو انہوں نے 2 روز بعد اپنے ہی چیف جسٹس کو لکھا کہ اس پہ ہمیں ادارہ جاتی رسپانس دینا چاہیے، ان کے خلاف کنٹیمپٹ کی پروسیڈنگز جو ہیں وہ انیشیٹ کرنی چاہیے. پھر وہ بتاتے ہیں کہ اس وقت کے چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ نے کوئی جواب نہیں دیا اپنے ججز کو اور نہ ہی کوئی فل کورٹ جو ہے وہ بلایا گیا. پھر وہ کہتے ہیں کہ بالآخر 25 مارچ 2024 کو ان ججز نے
6 जजेस ने ख़त लिख कर सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को और उनके अरकान को और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के जजेस को बताया कि ये सब कुछ हो रहा है, हमें बताएं कि ये कंडक्ट क्या होना चाहिए। उसके बाद चीफ जस्टिस काजी फरीसा की पूरी सहूलतकारी से लेकर जस्टिस सरफराज डोगर को इस्लामाबाद हाई कोर्ट पे मुसल्लत करने की, चीफ जस्टिस याहिया अफरीदी की सहूलतकारी से लेकर गैर आइनी गैर कानूनी प्रोसेस से लेकर गैर ज़रूरी जल्दबाजी से लेकर मुफाद आमा में ये नहीं था, ये सब उन्होंने लिखा और हक़ाइक़ से साबित किया। तो फिर आप दाद दीजिए जस्टिस मोहम्मद अली मज़हर को, आप दाद दीजिए जस्टिस शाहिद बिलाल हसन, मैन ऑफ प्रोसीजर। ओए होए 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 होए, मैं अक्सर घबरा जाता हूँ जब उनके सामने जाता हूँ कि ये मैन ऑफ प्रोसीजर है। पता नहीं अब अदालत में खड़े होने का मेरा प्रोसीजर क्या है, मुझे तो आज तक नहीं बताया किसी ने। हम तो कोशिश करते हैं कि हमरा अदालत में बड़े मुहज़्ज़ब अंदाज से कोई गैर ज़रूरी गुफ्तगू या ऊंचा शोर, लेकिन फिर भी मुझे डर लगता है कि मैं मैन ऑफ प्रोसीजर के सामने खड़ा हूँ, तो पता नहीं अब मेरा प्रोसीजर यहाँ क्या होना चाहिए, कंटेम्प्ट इनिशिएट ना हो जाए। और फिर आप दाद दीजिए जस्टिस सलाहुद्दीन पंवर को, जो ईद से पहले कहीं और थे, ईद के बाद कहीं और थे, अपना किबला तब्दील किया। और इन जजेस ने लिखा ट्रांसफ़र मुस्तकिल है, बामानी मुशावरत हुई थी, और इन जजेस ने लिखा कि ये मुफाद आमा का। आप इनका विजडम चेक कीजिए। जबकि जस्टिस नईम अख्तर अफगान ने एक इवेंट को एक्सप्लेन करके बताया कि बदनीयती कैसे थी जजेस के ट्रांसफर में, और फिर ये भी उन्होंने आखिर में तंबीह की, तमाम तर बात लिख दी, और फिर कहा कि आइन की खिलाफ वर्जी से वक्ती फ़वाइद हमेशा मुल्क के तवीलुल मुद्दती मफादात को, यानी इस्तेहकाम, कानूनी जवाज़ और कानून की हुक्मरानी को नुकसान पहुँचाते हैं। तंबीह की आखिर में कि जो आप इस वक्त कर रहे हैं दबे लफ्ज़ों में, वो नज़रिया ज़रूरत है। आप वक्ती फ़ायदे हासिल कर रहे हैं, लेकिन जब आप फ्यूचर की तरफ देखेंगे तो ये आपको फ़ायदा नहीं देंगे। कानून की हुक्मरानी इस मुल्क में इस तरह से कम होगी। उसके अलावा जस्टिस नईम अख्तर अफगान और जस्टिस जो शकील अहमद है, उनके इस जो अक़लियती नोट है उसका अक्सरियती फैसले की बुनियाद के साथ बड़ी मुमासिलत है, बड़ी दिलचस्प किस्म की। दोनों ही जो फैसले आए हैं, तफसीली फैसले एक हफ्ते के अंदर, दोनों के अंदर ये दर्ज है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस ट्रांसफ़र के पीछे जो वजह या मुहर्रिक बना वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जजेस का ख़त था। दोनों ये कहते हैं, लेकिन दोनों का तजाद देखिए। एक तरफ आईने पाकिस्तान है, दूसरी जानिब अंधी तकलीद, अंधी अतात है, अपनी सीवियाँ पेश करने का मामला है, प्रेशर है। उसके आगे जजेस जो है वो ये फैसला दे गए, जबकि ये जो अक़लियती नोट है, और फिर आखिरी समात पर जस्टिस नईम अख्तर अफगान ने जिस तरह कहा था कि भुट्टो केस की तरह जजेस टूटते जा रहे हैं, वहीं से पूरी कहानी आश्कार हो गई थी। तो बहरहाल ये फैसला एक तरफ को आया। वैसे हम अक्सर कहते हैं ना, मैं एक ही मिनट में इस मामले को एड्रेस करना चाह रहा था कि जजेस पे बहुत प्रेशर है। ठीक है, होगा, ठीक है, मौजूदा हाइब्रिड निज़ाम जो है वो उस हद तक चला गया। यार इस्लामाबाद हाई कोर्ट के इन 5 जजेस को कोई प्रेशर नहीं है, इनके साथ रियासत ने क्या कुछ नहीं किया। आप उनकी इस्लामाबाद हाई कोर्ट में आते जाते बॉडी लैंग्वेज देखिए, उनके माथे पे कोई शिकन है, उनका किसी से शिकवा है, वो हाँ आइन और कानून के मुताबिक जो जो रेमेडी उनके पास है वो इंसाफ लेने के लिए हर वो दरवाज़ा खटखटा रहे हैं, साइल वो बन चुके हैं। आप उनके कमरा अदालत में जाइए, आप डरते हैं, इतनी सख्त स्क्रूटनी करते हैं कि सिर्फ आम केस जो है वो इन जजेस के सामने लगाया जाए। और फिर सरफराज डोगर साहब शिकवा करते हैं अपने ऑफिस से कि यार कौन से ऐसे केसेस तुम उसे दे देते हो, जैसे बाबर सत्तार का नाम लेते हैं और कहते हैं कि यार वो बाबर सत्तार के पास तुम आम ही केस ले देते हो, उसमें भी वो कोई ना कोई मसला निकाल लेता है। दिमाग है। इन 5 जजेस को कोई प्रेशर नहीं है। प्रेशर क्यों नहीं है? प्रेशर हर तरफ है, मगर बहरहाल जज का काम उस प्रेशर को सस्टेन करते हुए अपनी नौकरी पर बरकरार रहना होता है, अपना काम करना होता है, यानी जज करना। कर ले कोई तो ठीक है, अदरवाइज आपको पता है जितनी नवाजिशें दूसरी जानिब से होती है। जब हम इन फैसलों की बात कर रहे हैं, इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जजेस की बात कर रहे हैं, तो वहीं पर आज जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी का सिंध हाई कोर्ट में जो उन्होंने कराची यूनिवर्सिटी की डिग्री तनसीख, जो उनकी डिग्री मनसूख कर दी गई, उसको चैलेंज कर रखा था, उस पर जस्टिस इकबाल कल्होड़ो और जस्टिस अब्दुल रहमान जो कि सिंध हाई कोर्ट के हैं, उन्होंने एक फैसला दिया। उन्होंने जस्टिस तारिक जहांगीरी की डिग्री मुअत्तली की जो डिक्लेरेशन थी उसको फिलवक्त ख़त्म कर दिया, हुक्म इम्तना दे दिया। 20 नवंबर तक रिलीफ मिल गया है जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी को। और केस की समाअत के दौरान जज साहब यानी जस्टिस इकबाल कल्होड़ो जो कि सीनियर तरीन जज हैं सिंध हाई कोर्ट के, उन्होंने बहुत दिलचस्प रिमार्क्स भी दिए। उन्होंने ना सिर्फ जस्टिस तारिक जहांगीरी के खिलाफ जो राइट टू इंफॉर्मेशन की दरख्वास्त दायर करने वाला लांडी यानी कराची के इलाके का शहरी है इरफान मजहर, उसको भी तलब किया, उसकी भी राय और मौक़िफ़ जानने के लिए जो है वो नोटिस किया, बल्कि उन्होंने ये भी कहा कि अगर मैं जो उनके सामने आज कराची यूनिवर्सिटी के नए रजिस्ट्रार मौजूद थे उनको मुखातिब करके कहा कि अगर आज आपको उन्होंने
کہا کہ مجھے تفصیلات نہیں پتہ جسٹس جہانگیری کے کیس میں، تو جسٹس اقبال کلہوڑو نے کہا کہ اگر آپ کو ابھی تفصیلات نہیں پتہ، آپ کو میں جواب جمع کرانے کا، جواب دینے کا وقت دے دوں، اس دوران اگر جو درخواست گزار ہے یعنی جسٹس طارق محمود جہانگیری، ان کے خلاف کوئی ایکشن ہو جائے، کوئی ان کے خلاف کوئی ایکٹیویٹی ہو جائے اور وہ ان کے خلاف جائے گی، تو اس کا ذمہ دار کون ہوگا؟ جج صاحب نے سوالات اٹھائے اور کہا یہاں ایک شخص کا یعنی جسٹس طارق محمود جہانگیری کا سارا کریئر داؤ پر لگا ہے، ان کے 30-35 سال کی محنت ہے، اور دوسری جانب جو ہے وہ آپ کو یہاں پر فیکٹس معلوم نہیں ہے۔ تو جج صاحب نے یعنی سندھ ہائی کورٹ کے ڈویژن بینچ نے جسٹس طارق محمود جہانگیری کی ڈگری منسوخ ہونے کا جو کراچی یونیورسٹی کا ڈکلیریشن تھا اس کو معطل کر دیا ہے۔ کراچی یونیورسٹی کے سنڈیکیٹ اور کراچی یونیورسٹی کے انفیئر مینس کمیٹی کو آگے بڑھنے سے، کوئی بھی کسی بھی قسم کی کارروائی آگے بڑھانے سے بھی روک دیا ہے، اور کیس کی سماعت وسیع ملتوی کر دی ہے 20 نومبر 2025 تک۔ مین وائل 18 اکتوبر کو چیف جسٹس جناب یحییٰ خان سپریم جوڈیشل کونسل کے اجلاس میں اب کیا کریں گے؟ کراچی یونیورسٹی تو ایز پر کورٹ آرڈرز اب اس پر پروسیڈ نہیں کر سکتی۔ اس پر ہم مفصل انداز میں گفتگو کر چکے ہیں، میں ریپیٹ کر دیتا ہوں، مجھے 18 تاریخ کو دیکھنا ہے کہ چیف جسٹس یحییٰ آفریدی اپنے منہ پہ یہ کالک ملتے ہیں یا نہیں ملتے ہیں۔ آگے بڑھتے ہیں، دعوے بہت ہیں۔ اب کل آئینی بینچ جو کہ کتنے رکنی تھا مجھے ابھی تک سمجھ نہیں آ رہی، 13 رکنی تھا، 12 تھا، 11 تھا، 10 تھا، شروع میں 13 رکنی بنا، 2 ججز چھوڑ کے 11 بچے، اس میں سے ایک نے پھر ریکیوز کر دیا، 10 بچے۔ ان کا ایک فیصلہ تھا جس کا کورٹ آرڈر تاحال جاری نہیں ہوا، ہاں جی، اور الیکشن والے معاملے پہ ایک متنازع کورٹ آرڈر تھا، تو آئین کی یہاں پر بنیادیں ہلا دی گئیں، آئین کو رون دیا گیا کہ 14 مئی کو انتخابات نہیں ہو سکتے، سپریم کورٹ کا آرڈر آف دا کورٹ نہیں ہے۔ وہ قاضی فیضی صاحب اپنی نشست سے اچھل کر یہ گفتگو اکثر بعد میں بھی کیا کرتے تھے، اور یہ اعظم وزیر قانون اور یہی اٹارنی جنرل تھے، اور میڈیا سے گفتگو کرتے، بات کرتے، پریس کانفرنسز کرتے، اس وقت تھکتے نہیں تھے کہ اس پر عمل درآمد نہیں ہو سکتا، کیونکہ وہ عوام کی آج بھی وہی سب ہیں۔ میں اس لیے کہتا ہوں ہائبرڈ نظام میں شامل جو بھی نام ہے، یو نیم اٹ، ہر شخص منافقت کی معراج ہے، منافقت کا دوسرا نام ہے۔ اپنے اصول کو رونتے ہوئے ان کے اندر ارتقائی، ان کے ایک وقت میں ایک اصول ہوتا ہے نا، میں یہی کہہ رہا ہوں کہ ان کے اندر جو ارتقائی پروسیس ہے نا، ارتقائی پروسیس جو ہے نا، یہ کوئی بہت زیادہ تیز ہے، مجھے بھی وہ جاننا ہے، یعنی ایک دن آپ کیا کہہ رہے ہوتے ہیں، اگلے دن خیر اتنی جلدی تو وہ ڈارون کے مطابق بندر سے انسان نہیں بنا۔ جی ہاں، تو جسٹس امین الدین خان صاحب جو آئینی بینچ کے سربراہ ہیں، انہوں نے کل ایک اور فیصلہ جاری کیا۔ فیصلہ غالباً یہ بھی 41 صفحات کا تھا، اور 47 انہوں نے لکھے ہیں، 40 انہوں نے لکھے ہیں، اور پتہ نہیں کیسے لکھے ہیں، وہ بھی جیسے لکھے ہیں، مطلب ہم جو آرڈرز پڑھنے والے ہوتے ہیں نا، ویسے انتہائی معذرت کے ساتھ میں کسی کی اس قابلیت اور اہلیت کے مطابق اس کو جج نہیں کرنا چاہتی، بٹ جب کوئی جج کو آپ ان کے فیصلوں سے جج نہیں کریں گی تو پھر آپ کیسے جج ہیں؟ میرے کہنے کا مطلب ہے کہ انفرادی طور پر نا کوئی انگریزی کیسی بولتا ہے، آئی ڈونٹ کیئر، لیکن ایک جج ہے سپریم کورٹ آف پاکستان کا، اس کو آئینی بینچ کا سربراہ بنایا گیا سپریم کورٹ کے 3 سینئر ججز کو سپر سیڈ کر کے، جسٹس منصور علی شاہ، جسٹس منیب اختر، جسٹس یحییٰ خان آفریدی، وٹ ایور، لیکن ان کو سپر سیڈ کر کے آپ نے جسٹس امین الدین خان کو آئینی بینچ کا سربراہ بنایا۔ انہوں نے اب تک 3 ججمنٹ وسیم جاری کی ہیں، ایک ملٹری کورٹس کی، ایک ججز سینیورٹی کی، بلکہ 2 ہی کی ہیں، 2 ملٹری کورٹس کی اور ججز سینیورٹی کی، ہاں ملٹری کورٹس کی اور ریزرو سیٹس کی، ججز سینیورٹی میں وہ تھے نہیں، سوری ریزرو سیٹس کی۔ اب ان دونوں ہی ججمنٹس کے اندر میں نے بڑی کوشش کی لاجک ڈھونڈے، میں نے بڑی کوشش کی وجوہات ڈھونڈے۔ میں بتاؤں جج صاحب کیا لکھتے ہیں، جج صاحب کہتے ہیں کہ جسٹس منصور علی شاہ کے ساتھ جو 8 ججز نے 12 جولائی کا فیصلہ دیا تھا نا، اس میں انہوں نے جو عوام کے رائٹ، عوامی مینڈیٹ کی جو بات کی تھی، وہ یہ مقدمہ نہیں ہے، اصل میں حق ان کا متاثر ہوا ہے جن کو پی ٹی آئی کی جگہ مخصوص نشستیں دے کر انہوں نے حلف اٹھا لیا تھا۔ 7 وجوہات جو انہوں نے لکھی ہیں وہ میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں کہ کس طرح یہ 7 وجوہات میں یہ اسٹیبلش کیا گیا ہے کہ ہم عوام پاکستان سے ان کا مینڈیٹ چھین کر ول آف دا پیپل کو رونتے ہوئے موجودہ ہائبرڈ نظام میں شامل سیاسی جماعتوں کو 2 تہائی اکثریت دلوانا جا رہے ہیں، تاکہ اگر کوئی 27ویں آئینی ترمیم ہوتی ہے، کسی کو کوئی آئینی بینچ کا اس کی بجائے اب آئینی عدالت کا سربراہ لگایا جاتا ہے۔ تو پہلی وجہ انہوں نے لکھی ہے کہ مرکزی فیصلے میں واضح کیا تھا کہ سنی اتحاد کونسل کسی بھی مخصوص نشست کی حقدار نہیں تھی، اور اس کی اپیلیں متفقہ طور پر خارج ہوئی تھیں، اس نے کوئی نظر ثانی درخواست بھی دائر نہیں کی، لہٰذا وہ فیصلے بھی حتمی ہو چکے ہیں۔ دوسری وجہ وہ بتاتے ہیں کہ اکثریتی فیصلے میں اگرچہ سنی اتحاد کونسل کو کوئی ریلیف نہیں ملا، لیکن پی ٹی آئی کو ریلیف دے دیا گیا، جبکہ وہ فریق ہی نہیں تھی۔ پی ٹی آئی نے الیکشن کمیشن آف پاکستان، ہائی کورٹ یا سپریم کورٹ میں کبھی اپیل یا درخواست دائر نہیں کی تھی۔ تیسری وجہ وہ بتاتے ہیں کہ پی ٹی آئی اگر چاہتی تو ریویو پٹیشن میں بطور فریق شامل ہو سکتی تھی، مگر اس نے جان بوجھ کر ایسا نہیں کیا، صرف انٹروینر یعنی کہ مددگار فریق کی درخواست دی۔ اسی طرح کمل شوذب نے بھی صرف کہا کہ سنا جائے، درخواست دی، فریق بننے کا نہیں کہا۔
चौथी वजह वो बताते हैं कि हम यानी जस्टिस अमीनुद्दीन खान और जस्टिस नईम अख्तर अगवान ने मरकज़ी फैसले के इख्तिलाफी नोट में करार दिया था कि पीटीआई ने किसी भी फोरम पर केस नहीं लड़ा, ना ईसीपी, ना हाई कोर्ट और ना ही सुप्रीम कोर्ट, और इसीलिए अब इन्हें कोई रिलीफ नहीं दिया जा सकता। लिहाजा मरकज़ी फैसले के अक्सरियती जजेस ने जो रिलीफ पहले दिया अब नज़रसानी में वो बरकरार नहीं रह सकता। पाँचवीं वजह वो बताते हैं कि सुप्रीम कोर्ट ने कभी ये हुक्म नहीं दिया था कि पीटीआई इलेक्शन नहीं लड़ सकती। हकीकत में कुछ उम्मीदवारों ने पीटीआई के तौर पर इलेक्शन लड़ा, मगर बहुत से उम्मीदवारों को रिटर्निंग अफसरान ने आज़ाद करार दिया और पीटीआई या उम्मीदवारों ने फैसलों को चैलेंज नहीं किया। सिर्फ सलमान अकरम राजा ने चैलेंज किया, लेकिन आखिर तक नहीं लड़े और दरख्वास्त छोड़ दी। छठी वजह, 80 आज़ाद उम्मीदवारों में से किसी ने भी ये दावा नहीं किया वो पीटीआई के उम्मीदवार हैं। ये मखसूस नशीसें पीटीआई को मिलने चाहिए। सातवीं वजह, यूसीपी ने मखसूस नशीसें दूसरी जमातों को दी, उम्मीदवार नोटिफाई हुए, हल्फ उठाया, असम्बलियों का हिस्सा बन गए, लेकिन बाद में अक्सरियती फैसले से इनको सुने बगैर डिसीट कर दिया, जो कानून और इंसाफ के तकाज़ों के खिलाफ था। ओए होए होए, आखिरी जो मैंने पढ़ा है ना, मेरे रोंगटे खड़े हो गए हैं कि इंसाफ हो तो ऐसे होना चाहिए। जिनकी नशिस्तें थी उनके हक़ में आइन और कानून नहीं था, जिनकी नशिस्तें नहीं थी इलेक्शन कमीशन ने माले गनीमत में बांटी, ओए उनको नहीं सुना गया, लिहाजा ये फैसला गैर आइनी और गैर कानूनी था। ये है वो आइनी बेंच का आपका सरबराह जिसे आपने मुसल्लत किया इस मुल्क पे कि वो आइन की तशरीह करेगा, और इस 7 वजूहात में कहीं किसी एक नुक्ते पर आइन की तशरीह हो तो कोई जो समझदार इंसान है वो मुझे समझा दे। मज़े की बात यह है कि इतना हसास केस है जिसमें आवाम की बराह रास्त नुमाइंदगी का मामला है, जिसमें जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस उनके साथ जो 7 जजेस हैं उनके फैसले को ये कहकर आप कलअदम करार दे रहे हैं, ये कहकर ख़त्म कर रहे हैं कि वहाँ पर फ़लाँ ने दरख्वास्त दायर नहीं की थी, फ़लाँ ने फ़रीक नहीं बने थे, फ़लाँ को आपने खुद नहीं, मतलब पीटीआई नहीं आई अगर इस केस के अंदर तो पीटीआई गलत है। लेकिन अगर बाकी जो जिन्होंने पीटीआई की जगह मखसूस नशिस्तों पे हल्फ ले लिया था, जिनको इलेक्शन कमीशन ने माले गनीमत बांट दिया था, वो मरकजी केसेस में नहीं आए तो वो ठीक है। एक और तजाद इस मुकदमे में ये है कि आप कहीं ये नहीं लिख रहे कि कैसे जस्टिस मंसूर अली शाह और वगैरह का फैसला गलत था, ये आपने लिख दिया, लेकिन आप ये नहीं लिख रहे कि आपका फैसला दुरुस्त कैसे, क्योंकि जब भी जजेस इस किस्म की हसास जजमेंट देते हैं जिसमें आप मुस्तकबिल के लिए कोई नज़ीर कायम करने जा रहे हैं, उसमें वजूहात दी जाती हैं, उसमें तफसीलात दी जाती हैं, उसमें बताया जाता है कि कैसे ये जो नजरसानी है ये मेंटेनेबल थी, उसमें बताया जाता है कि जस्टिस अमीनुद्दीन खान से ये सब कुछ नहीं, बेंच पर एतराज उठा था। मैं ये एक्सपेक्ट नहीं कर रही कि वो बड़े अरस्तू हैं, वो सब कुछ लिखते हैं। मैं ये सिर्फ ये एक्सपेक्ट कर रही हूँ कि जब आपके ऊपर एतराज़ात उठाए जाएं, जब आपके बेंच के ऊपर एतराज उठे कि भाई जब 26वीं तरमीम ही इसी मकसद के लिए की जाए, जब आईनी बेंच ही इसी मकसद के लिए बनाया जाए, जब आपके आईनी बेंच के रुकन जस्टिस सलाहुद्दीन पंवर आपके बराबर बैठकर ये कहकर उठ जाए कि मेरे ऊपर इल्ज़ाम है, मैं इस बेंच में नहीं बैठ सकता, इसका जो आउटकम होगा उस पर भी सवाल उठेंगे, तो फिर जब वहीं से सवालात उठ गए तो आपने मिसाल भी अब जैसे सलाहुद्दीन पंवर की दी, जिसे अभी वीडियो के पहले से हम डिस्कस कर चुके हैं। मैं सिर्फ ये बता रही हूँ कि आईनी बेंच जिस पर एतराज़ उठा था उसमें क्या कुछ हुआ था, उसके तनाजुर में इस किस्म का फैसला आना। फिर आप लिख रहे हैं कि अवाम का मैंडेट का मामला यहाँ पर नहीं था, एक्चुअली ये उन लोगों का हक था जिन्होंने माले गनीमत पर मिलने वाली नशिस्तों पर हल्फ उठा लिया था। इससे ज़्यादा मुझे लगता है मैंने जो है ना वो इलॉजिकल जजमेंट शर्मनाक, मैं कहता हूँ, आप थोड़ा कर्टसी रख रही थी, शर्मनाक और इंतहाई फजूल, बेहुदा और नॉनसेंस किस्म की जजमेंट है। बहरहाल चूँकि जजमेंट है और जजमेंट पर जो है ना वो गुफ्तगू करने का हक हमें हर कोई देता है, तो मिलिट्री कोर्ट्स के केस में भी आपने जस्टिफाई कैसे किया कि वो जी देखें ना, मिलिट्री कोर्ट जो है वो कहीं नहीं लिखा कि बुनियादी हकूक़ की खिलाफ वर्जी करता है, वो तो वैसे भी होता है सुप्रीम कोर्ट के फलां अमरीत के दौर के फैसले हैं, उन पर हम रिलाई कर रहे हैं कि मिलिट्री जस्टिस सिस्टम ठीक है और आपने हक दे दिया। और इसलिए ठीक है कि अगर वफाकी हुकूमत अपील का हक दे दे, वफाकी हुकूमत ने अपील का हक नहीं दिया, जिस शर्त पे आपने मिलिट्री कोर्ट ठीक करार दिए वो पूरा नहीं हुआ, और आपके मुल्क के 105 शहरी जो है वो विदाउट एनी रीज़न मिलिट्री जस्टिस सिस्टम की वजह से आज भी जेलों में बैठे हैं। उसके अलावा जो दूसरी जजमेंट आपने जारी करवाई इन जस्टिस अमीनुद्दीन खान साहब से, बंदा जब कोई काम करे गलत तो उसको इस तरीके से तो करे कि गलती पकड़ने भी मसला हो, लेकिन ये नहीं हो सका। तो बहरहाल अब जो आईनी बेंच के ये फैसले आए जो हमने आपके सामने तो रखे, इनको देखते हुए आप खुद भी अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इनकी हियत और जो आईनी बेंच है उसके बनाने की वजह क्या थी। लेकिन काबिलियत भी जजेस की देखनी है, याद भी रखना है, जैसे नईम अख्तर अफगान भी जो है वो इन्हीं बेंचेस का हिस्सा थे, लेकिन अब जो आज उन्होंने फैसला दिया जजेस सीनियरिटी केस में, उसमें कहीं लॉजिक है, कहीं तरीक़ेकार है, कहीं पूरी टाइमलाइन से कुछ साबित भी किया गया है। तो फैसला आपका है, आप देख सकते हैं कि किस तरीके से कैसे जो है वो इस मुल्क के मामला चलाए जा रहे हैं। मुझे और वसीम मलिक को इजाज़त दीजिए, वक्त काफ़ी ले लिया, अल्लाह हाफ़िज़। अपने फीडबैक से ज़रूर आगाह कीजिएगा।